बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। क्या हुकूमत इमरान खान की कमज़ोरी है, या इस सवाल को यूँ कर लेते हैं कि क्या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जहाँ पे अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला है, वो हुकूमत इमरान खान की कमज़ोरी है? मैं आपको एक तारीखी हवाला देना चाहता हूँ, फिर इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं। हमने ये देखा कि इमरान खान ने अपनी हुकूमत खत्म होने के बाद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की अपनी दो हुकूमतें, महमूद खान वहां पे वजीर आला थे और चौधरी परवेज इलाही साहब पंजाब में वजीर आला थे। इमरान खान ने अपनी दो हुकूमतें अपने हाथों से खत्म की और उन्होंने कहा कि हम अवाम के पास जाना चाहते हैं, अवाम से मैंडेट लेना चाहते हैं। ये पाकिस्तान की तारीख का मुनफरिद वाकया था कि किसी वजीर आला ने या किसी पार्टी ने अपनी हुकूमत खुद खत्म करके कहा कि हमने लोगों से फैसला करवाना है। मकसद ये था कि उस वक्त जो हालात थे, उन दो असेंबलियों को तोड़ के इलेक्शंस करवाया जाना मकसूद था कि हम इलेक्शंस करवा लेंगे और ये सारा सियासी तमाशा जो लगा हुआ है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट का फैसला ये था कि अभी इलेक्शन हो गए तो झुर्दू फिर जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन ले जाएगी और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में तो जब जनरल इलेक्शन होगा तो फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत होगी, तो उस जो कौमी असम्बली है वो भी ये आसानी के साथ जीत जाएगी। अच्छा, ये उनकी जो असेसमेंट थी, ये फिर हमने 8 फरवरी को देखा, ये ठीक साबित हुई। अगर आपने उस इलेक्शन को डिले किया, मोहसिन नकवी जैसे हीरे को 1 साल वजीर आला बना के रखा, तो जब 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ, पाकिस्तान के लोगों ने वही नताइज दिए जो सकते। खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, विफाक, हर जगह पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक भारी अक्सरियत के साथ इलेक्शन जीत लिया। लेकिन लोगों ने उनको पोलिंग स्टेशंस के ऊपर जितवाया, लेकिन फिर निज़ाम के हाथों वो जो कमरे हैं रिटर्निंग अफसरान के, उन कमरों में हार गए। तो इसका मतलब हुआ कि इमरान खान का ये मसला नहीं है। उसकी दूसरा हवाला मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं कि पीपल्स पार्टी ने आम इंतखाबात के बाद वाया नदीम अफजल चंद और दीगर लोगों के पीटीआई से रब्ता किया और एक दिन इन्होंने अपना सीसी का इजलास लाहौर में किया, फिर ये इस्लामाबाद ले गए। इंतजार कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बना लेंगे, तो इमरान खान ने कहा मैं मौत को कबूल कर लूंगा, मैं इसके साथ हुकूमत नहीं बनाऊंगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान की तरजीह हुकूमत नहीं है। चले एक और सवाल कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बनने से कोई इमरान खान की हमशीरा वजीर आला बन गई हैं, उनकी अहलिया वजीर आला बन गए हैं, उनके बेटे वजीर आला बन गए हैं, या उनका क्या मफाद है? कोई फैक्ट्रियां इमरान खान ने वहां पर कोई लगा ली हैं, कोई वहां से इमरान खान की कोई कमीशन आना शुरू हो गई है, कोई ठेके उनकी फैमिली लेना शुरू कर दी। तो इमरान खान का तो ये मसला नहीं है कि आप कहें कि इमरान खान को कुछ माल बनाना है, कोई ऐसे सिस्टम में से लेके आना, तो ये इमरान खान का प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा चले, मैं आप ये सारी की सारी बात क्यों बता रहा हूं? अब कहा जा रहा है कि जनाब देखें, जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत है उसके खत्म होने का वक्त आ गया है। चंद रोज पहले मुनीर फारूक जो डाकिए का काम करते हैं, बुनियादी तौर पे उन्होंने ये कहा कि शायद अब गंडापुर को इस बात का अंदाजा हो गया है कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनको जितना इस्तेमाल करना था इस्तेमाल कर लिया है, तो अब इस्टेब्लिशमेंट उनके पीछे आएगी। ये बात उन्होंने उस वक्त की जब उन्होंने वहां पे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कराई और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद उन्होंने खुफिया एजेंसियों का नाम लेके कहा कि हमने वो लोग जो हैं उनको वो गुड तालिबान कहते हैं, तो अगर वो गुड तालिबान आपने उनको इस्तेमाल करना होता है, ये आपके काम के हैं, तो आप मेहरबानी करें उनको भर्ती कर लें, लेकिन ये खत्म करें गुड तालिबान और बैड तालिबान का कॉन्सेप्ट। दहशत गर्दी है। तो अब वो बात हुई तो वो गुस्सा समझ आ रहा था। अब उनके एक और जो चहेते हैं, उन्होंने आज सुबह 10:15 बजे ये लिखा कि इंतजार की घड़ियां खत्म, खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत का जाना ठहर गया है, यानी अली अमीन गंडापुर का साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा होने का वक्त हुआ चाहता है। जबकि दूसरी जानिब रावी इस वक्त भी चैन ही चैन लिख रहा है। ये लिखा है हसन अयूब ने, जो रावी के नाम से मशहूर हैं और उनको लोग मुख्तलिफ नामों से ताने भी देते हैं, कोई इब्ने रावी कहता है, कोई कुछ कहता है, लेकिन बहरहाल ARY न्यूज के साथ वो मुंसलिक है। अब उनका कहने का मतलब ये है, और आमतौर पर वो खबरें वहां से लेके आते हैं। हमारा मसला ये है कि अब हमारे इदारों की, हमारी इस्टेब्लिशमेंट की या बाकी जगहों की, हमें हमारे कुछ लोग हैं कहने के वो सहाफ़ी हैं या मुख्तलिफ इदारों से मुंसलिक है, हमें उनसे पता चलता है कि इस्टेब्लिशमेंट का क्या पैगाम है, या फलां का क्या, या फलां इदारे का, फलां हुकूमत का क्या पैगाम है। तो अब जब वो ये बात कर रहे हैं कि जनाब उनका जाना ठहर गया है,
تو چلیں اگر لیٹ سپوز کہ آپ وہاں پہ کوئی تحریک عدم اعتماد لے آئیں گے، کیونکہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں نہیں کہہ رہا، اعجاز سید صاحب کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں جو مائنز اور منرلز والا ایشو اٹکا ہوا ہے اس کو نمٹانے کے لیے ضروری ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ٹاسک دیا گیا ہے، اور اسی لیے مولانا صاحب جو ہیں وہ بھرپور ایکشن میں دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اگر آپ تحریک عدم اعتماد لے بھی آتے ہیں اور ان کی حکومت گر بھی جاتی ہے تو اس سے عمران خان کی صحت کو کیا فرق پڑے گا؟ اور کیا عمران خان کے ساتھ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں وہ اس بنیاد کے اوپر ہیں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے ساتھ ہے؟ نہیں، لوگوں کو تو حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لوگ تو ایک سوال کرتے ہیں کہ ہم نے ووٹ دیا تھا عمران خان کی رہائی کا، عمران خان کی رہائی کب ہوگی؟ لوگ ہم سے ایک ہی سوال کرتے ہیں، یہ کوئی سوال نہیں کرتا کہ حکومت چلے گی، عمران خان کی حکومت کب بنے گی، عمران خان وزیر اعظم کب بنے گے؟ نہیں، یہ تو عمران خان آئیں گے تو فیصلہ کریں گے۔ تو لوگ ایک ہی سوال کرتے ہیں کہ عمران خان رہا ہوں گے، عمران خان رہا ہو جائیں گے، عمران خان کب تک رہا ہوں گے؟ لوگوں کو اس کے علاوہ کوئی کنسرن نہیں ہے، نہ ان کو گنڈا پور سے کنسرن ہے، نہ کسی اور سے کنسرن ہے، نہ پی ٹی آئی سے کنسرن ہے، ان کو عمران خان کی ذات تک جو ہے وہ کنسرن دکھائی دے رہا ہے۔ اب ہوگی جی ایک بات یہ، چلیں اگر آپ یہ کرنا بھی چاہتے ہیں تو کر لیجیے۔ اب دوسری بات میں آپ کو جو ایک اور بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ حماد اظہر کو لے کر بہت ساری چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، اور میں نے آپ کو کل خود ایک بات کی اور میں نے آپ کو کہا کہ میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ آخری وقتوں میں جب حماد اظہر صاحب کے والد نے ان کو ڈٹے رہنے کا، کھڑے رہنے کا کہا، تو اب ہماری اس بات کی جو تصدیق ہے وہ جناب حبیب اکرم صاحب نے اپنے شو یوٹیوب والے کے اندر یہ بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ حماد اظہر نے ان کو بتایا کہ ان کے والد نے ان کو آخری ہفتے یا جو آخری وقت ہے اس میں یہ وصیت کی تھی کہ پی ٹی آئی کو چھوڑنا نہیں ہے اور دیانتداری کا بھی ہاتھ نہیں چھوڑنا اور استقامت سے ہر چیز برداشت کرنا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہماری اس بات کی تصدیق ہوگی جو میں نے کہا میرے پاس اطلاعات ہیں کہ آخری وقتوں میں کوئی ایسی بات چیت وہاں پہ ہوئی تھی۔ تو اب حبیب صاحب نے بھی اس حوالے سے کہہ دیا۔ تو اب حماد اظہر نے یہ بھی کہا کہ میں کوئی ڈیل کر کے نہیں آیا، میں اپنے والد کی سیٹ پر الیکشن لڑوں گا، تو اس کا مطلب ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن لڑیں گے۔ اب اس میں ایک بات آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں کہ آج 10:56 کے اوپر، چونکہ کل سے چمگوئیاں وہ شور شرابہ تھا، تو حماد اظہر صاحب نے ایک ٹویٹ خود سے کہا اور کہا کہ 2 درویش طبیعت افراد سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے اور ان کی شفقت کے زیر سایہ رہا، ایک میرے والد اور دوسرا عمران خان۔ یعنی اب ہر شخص کے لیے اس کا والد یا اس کی والدہ اعلیٰ ترین رشتہ ہوتا ہے، اس کا کسی سے کمپیریزن نہیں ہو سکتا، ان کے عزت میں، ان کے احترام میں، ان کے وقار میں، ان کی ہر چیز کو لے کر۔ لیکن وہ ایک ہی لائن کے اندر لکھ رہے ہیں کہ ایک میرے والد اور دوسرا عمران خان۔ انہوں نے کہا جی والد اللہ کو پیارے ہو گئے اور خان صاحب 2 سال سے ناحق جیل میں ہے، کاش آج میں خان صاحب سے مل سکتا اور ان کے گلے لگ کر اپنا دکھ کم کر سکتا۔ ہم سب کی زندگیوں میں ایسے لمحات آتے ہیں جب ہمارے پیارے رخصت ہوتے ہیں تو میرے خیال سے بہت تکلیف دہ لمحہ ہوتا ہے، اور اس لمحے ہمیں اپنے وہ جو قریبی عزیز ہوتے ہیں یا جو ہمارے دل کے بہت قریب ہوتے ہیں، ہم ان کے گلے لگ کے ہی روتے ہیں، یا ہم ان کے گلے لگ کے چاہتے ہیں ہمیں کوئی دلاسا دے، ہم اپنا دکھ درد بانٹنا چاہتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے حماد اظہر نے یہ ٹویٹ کر کے وہ ساری جو چہمگوئیاں ہیں، جو ساری افواہیں ہیں، ان میں سے اس غبارے میں سے ہوا نکال دی ہے۔ ہاں اگر آپ کوئی اس کے بعد بھی کوئی وہ مسالہ لگا کے، سپائس لگا کے بیچنا چاہتا ہے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا، اور میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا، میں اس جملے پہ قائم ہوں کہ حماد اظہر کی جیب میں 2 ٹکٹیں، اور میں نے کہا تھا آفر ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حماد اظہر نے پی ٹی آئی چھوڑی اور وہ نون لیگ جوائن کر لیا۔ آفر تو آپ مجھے بھی کہہ سکتے ہیں یا میں آپ کو کوئی آفر دے سکتا ہوں، ڈزنٹ مین کہ آپ نے وہ آفر ایکسیپٹ کر لی ہے، آپ اس کو ریجیکٹ بھی تو کر سکتے ہیں، فیصلہ تو آپ نے خود کرنا ہے۔ یہ اب تک کی تفصیلات ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔